जब खैर से घूम रहे हैं ना, मुसीबतों से बच रहे हैं, और कभी कभी आपने देखा होगा आपके बच्चा गिरते गिरते रुक जाता है, आप किसी सीढ़ी से गिरते गिरते बच जाते हैं, कभी ट्रैफिक में अचानक आप रुकते हो और गाड़ी निकलती है, आप कहते हो यार बच गया, ऐसे ही बच गए। ये कोई नेकी थी, ये कोई दुआ थी, ये अल्लाह की रहमत थी, तुम्हें बचाया गया, शुक्र अदा करो। है यार फला बराबर दुकान में आग लगी, मेरी दुकान में कुछ नहीं हुआ। एक साहब खुद बता रहे अपना वाकया कि मैं 25 रमजान को दावत इस्लामी के मरकज आया कुछ अच्छी रकम लेकर, और मैंने वहां पर आकर वो अतियात दे दिए। कहते हैं 26 रमजान को मेरी फैक्ट्री पर इतनी बड़ी आफत आई कि मेरे करोड़ों रुपए बर्बाद हो सकते थे। उसकी मैं डिटेल नहीं बताता, लेकिन 1 रुपए का मुझे नुकसान नहीं हुआ। कहते मैं हैरान हो गया, मेरे दोस्त हैरान है कि यार ये वाली प्रॉब्लम जिसकी भी फैक्ट्री में हुई उसके करोड़ों बर्बाद हुए, तेरे कैसे बच गए? कहते मेरा ईमान है, मैंने 25 तारीख को जाकर अल्लाह की राह में खर्च किया, अल्लाह ने अगले दिन मेरे ऊपर से वो आफत डाल दी। हाँ, ये आंखों से देखता है बंदा कि हम अल्लाह की राह में खर्च करते रहा करें। सुभान अल्लाह। अब आइए मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों, एक और वाकया सुनाता हूं, मजीद ईमान जो है वो ताजा हो जाए कि बुजुर्गाने दीन कैसा कैसा अपने दिल के अंदर जो है वो यकीन रखते थे और किस तरह अल्लाह की राह में खर्च करते थे। अपने दौर के अब्दाल अबू जाफर बिन खत्ताब रहमतुल्लाहि तआला फरमाते हैं, मेरे दरवाजे पर एक साइल ने सदा लगाई। एक गरीब आया, उसने पैसे मांगे। मैंने जोजा से पूछा कुछ है तुम्हारे पास? जवाब मिला 4 अंडे हैं। तो मैंने कहा मांगने वाले को दे दो। उसने 4 अंडे उस सवाली को दे दिए। उस साइल अंडों की खैरात लेकर चला गया। अब क्या हुआ, थोड़ी देर गुजरी थी कि उनके दोस्त ने एक टोकरी भेजी। तो घर वालों से पूछा इसमें कुल कितने अंडे हैं? कहा 30। कहा तुमने तो फकीर को 4 अंडे दिए थे, ये 30 किस हिसाब से आए? यकीन देखें कि 1 के 10 का वादा है, हमने दिए 4 है अल्लाह की राह में, 30 कैसे आए? तो कहती है 30 अंडे पूरे हैं, 10 अंडे टूटे हुए हैं। तो हजरत अल्लामा याफई यमनी कहते हैं कि ये तो बताओ कि तुमने जो दिए थे उसमें क्या पोजीशन थी? तो कहा हुजूर मसला ये है कि मैंने जो 4 अंडे दिए थे ना, वो 3 पूरे थे, 1 टूटा हुआ था। तो 1 टूटे हुए के बदले 10 टूटे हुए आए हैं, और 3 सालम दिए तो उसके बदले 30 आए हैं। हाँ, जैसा दोगे ना, फटे हुए कपड़े देने सदके में, बचा हुआ खाना देना है। मोजे में सुराख हो गया तो फकीर याद आया है? घर की मासी कब याद आई कि खाना बच गया, अब बिकेगा तो चलो इसको खिला दो। ये ना किया करो, जैसा दोगे वैसा मल्टीप्लाई होगा। जो खुशी से देगा ना, मजे की बात बताऊं, घर में मुलाजिम हुआ करे ना, अभी रमजान आ रहा है, यकीन करें घर में मुलाजिम है या और कोई रिश्तेदार है ना, आपका इफ्तारी तैयार हो जाए ना, पहले अच्छी इफ्तारी निकाल कर अपने मुलाजिमीन को खिला दें। कम नहीं होगा, तुम्हारा कुछ नहीं जाएगा। ऐसा ही जो आपके बच्चों ने खाना है ना, वो किसी 4 को नहीं खिलाए, 1 को खिला दें, मगर ऐसा खिलाओ जैसे तुम अपने बच्चों को खिलाते हो। फिर देखो कैसी बरकत आएगी, कैसा मल्टीप्लाई होगा। खुशी से दो ना। यही मसला हमारा फितरे में चल रहा है, सालों साल से चल रहा है। मुझे तो फार्मूला ही आज तक समझ नहीं आया है। अल्लाह पाक हमारे मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब को सलामत रखे, बचपन से सुनते आ रहे हैं, हजरत जो फितरा ऐलान करते थे हम वो फितरा दे देते थे। पहले 25 रुपए था, 30 रुपए था, 50 हुआ, 100 हुआ, 150 हुआ है, अब 250-300 हो जाएगा। वो अल्लाह के बंदे पूरी हदीस तो सुनो ना, वो भी ऐलान 4 फितरे फरमाते हैं। क्या होता है? अब तो दावत इस्लामी के मदनी मरकज से भी ऐलान होता है फितरे। हदीस पढ़ो ना, हदीस में नबी पाक ने 4 किस्म के फितरे बयान किए, किशमिश का, जौ का, खजूर का और फिर गंदुम का। हमने कौन सा देना है? सबसे सस्ता वाला, गंदुम का। ठीक है, गरीब आदमी दे गंदुम का, कोई मना नहीं, उसका फितरा अदा हो जाएगा। मगर जिसको रोज इफ्तार में अजवा खजूर चाहिए, समोसे भी चाहिए, उसको शरबत भी चाहिए, VIP खाना चाहिए, और फितरा देते वक्त सबसे सस्ता वाला, अपने दिल से पूछो ना, ये मैं ठीक कर रहा हूं क्या? कभी ऐसा होता है कि हम ईद का जोड़ा लेने जाएं और दुकानदार से कहें यार सबसे सस्ता वाला कपड़ा दिखाओ? मैं दोबारा अर्ज कर रहा हूं, गरीब आदमी की बात नहीं कर रहा, जिसको अल्लाह ने नवाजा है, कपड़े बेहतरीन वाले लेने, जूते बेहतरीन वाले लेने हैं, बच्चों के कपड़े अच्छे लेने हैं, फितरा कौन सा? लोएस्ट कैटेगरी वाला। ये नाशुक्री है। अल्लाह की बारगाह में देते वक्त तुम्हें कम वाली चीज क्यों याद आती है? इस बार तो मजा है ना कि या अल्लाह पूरी रमजान तूने मुझे बेहतरीन खजूर से इफ्तार कराया, अब मैं फितरा भी खजूर वाला दूंगा। तूने मुझे करोड़ों से अच्छा रखा। अच्छा, मेरे और आपके पैसे अल्लाह को थोड़ी जा रहे हैं, अल्लाह को जरूरत भी नहीं है, ये याद रखना। हाँ, उधर दिल देखा जाता है कि ये बंदा मुझसे मोहब्बत करता है या माल से मोहब्बत करता है। जब मेरी बारी आती है तो सबसे घटिया माल याद आता है। हमारा माइंड सेट तो इतना अजीब है प्यारे इस्लामी भाइयों। मिसाल के तौर पर अभी जुम्मे की नमाज में इमाम साहब ऐलान करें कि जरा अल्लाह की राह में खर्च करो,
آپ کو جناب آج سخاوت کا جو ہے نا دریا جوش مار رہا ہے، چلو یار آج 100 روپے دے دیتے ہیں. آپ نے اپنا پرس نکالا، 100 روپے کے 2 نوٹ ہیں اس کے اندر، ایک کڑک والا ایک پرانا والا. سچ بتاؤ کون سا مسجد کے ڈبے میں ڈالتے ہو؟ پرانا والا. کیوں مطلب وجہ بتاؤ نا. کڑک والا 110 روپے کا نہیں ہے، وہ بھی 100 روپے کا ہے. نیا میرے پاس رہ جائے، یہ پرانا والا اللہ کی راہ میں چلا جائے. اس سے چیک کر لو، اپنا پیرامیٹر چیک کر لو کہ جب بھی اللہ کی بارگاہ میں دینے کی باری آتی ہے نا، مجھے پرانی گھٹیا پھینکنے والی چیز کیوں یاد آتی ہے؟ کھانا بچ گیا تو اللہ کے نام پہ یاد آئے گا، ارے بھائی اچھا کھانا بھی کھلا دو نا. کپڑے پرانے ہو گئے تب کوئی فقیر یاد آئے گا. اللہ کی راہ میں خوشی سے دو. 4 پارے کی پہلی آیت ہے، لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. اللہ فرماتا ہے تم اس وقت تک بھلائی تک نہیں پہنچ سکتے جب تک اپنی پیاری چیز اللہ کی راہ میں خرچ نہ کر دو. اچھا جب صحابہ نے یہ آیت سنی نا، کوئی آتا کہتا حضور یہ باغ ہے نا، میری ساری پراپرٹی میں یہ باغ مجھے بڑا پسند ہے، یہ اللہ کی راہ میں دیتا ہوں. حضور میرے سارے مال میں یہ گھوڑا مجھے بڑا پسند ہے، میں یہ اللہ کی راہ میں دیتا ہوں. جو بیسٹ پسند تھا نا وہ دیا کرتے. ہمیں جو پسند نہیں ہے وہ اللہ کی راہ میں بانٹنا ہے. کتنا فرق ہے. کیسے ہوگا مجھے بتاؤ نا، مسئلہ حل کیسے ہوگا؟ خوشی کے ساتھ بیسٹ اللہ کی راہ میں دو اور دل سے دو. اچھا بعض اوقات پتہ ہے کچھ لوگ کیا کہتے ہیں، یار جو مجھے پسند ہے نا وہ ایک ہی ہے، میرے پاس وہ چیز ایک ہی ہے، وہ دے دوں گا تو چلی جائے گی. تمہارے پاس ایک ہے نا، میرے اللہ کے پاس ایک تھوڑی ہے. تم دو، اللہ تمہیں اس سے اچھی عطا فرما دے گا نا. تو صحابہ کرام تو ایسے تھے کہ بہترین چیز خرچ کرتے تھے. ہم کیا کرتے ہیں؟ بلکہ ہمارا تو ایسا عجیب مائنڈ سیٹ ہے، کسی کے 4 بچے ہو نا، ایک بچہ بڑا ہوشیار، سبق پورا یاد کرتا ہے، اس کو ڈاکٹر بنائیں گے. دوسرا بچہ گھر کے کھلونے بھی خود ٹھیک کر لیتا ہے، بڑا دماغ ٹیکنیکل ہے، اس کو انجینئر بنائیں گے. تیسرا بچہ حساب کتاب میں بڑا تیز ہے، اس کو اکاؤنٹنٹ بنائیں گے. چوتھا بچہ بہت شرارتی، کچھ بھی یاد نہیں کرتا، بلکہ زبان بھی اس کی توتلی ہے، صحیح بات بھی سمجھتا نہیں ہے، اس کو مدرسے میں ڈال دیتے ہیں. یار آپ سوچو یار یہ کیا ہو رہا ہے. یعنی ہمارے گھر میں جو بچہ ہمارے کام کا نہیں وہ اللہ کی راہ میں دینا ہے. یہ بہت بڑی عجیب بات ہے. سچ بتاؤں، گھر کا بہترین بچہ عالم دین بناؤ. ہاں ایسا بچہ جو ذہین ہونا، یار اس کو مفتی بناؤں گا، یہ پوری دنیا میں جا کے دین کا ڈنکا بجائے گا. ہم کہتے ہیں ہمارے علماء آؤٹ ڈیٹڈ ہیں، ہمارے علماء اس طرح بات نہیں کرتے جس طرح لوگوں کو بات کرنی چاہیے. اور علماء بنانے کے لیے بچے کون سے دے رہے ہو؟ دو نا اپنے خاندان کا بہترین بچہ کہ جو عالم بن کر پوری دنیا میں دین کا ڈنکا بجائے، تب مزہ آئے گا نا. آپ را مٹیریل کون سا دیتے ہو مدرسے میں؟ تو یہ عجب ذہن بن گیا ہے. تو میرے پیارے اسلامی بھائیوں، جب رب کی بارگاہ میں دینے کی باری آئے نا، خوش دلی کے ساتھ، مزے کے ساتھ، بہترین دو. وہ دل دیکھتا ہے کہ یہ میرا بندہ مجھ سے پیار کرتا ہے یا مال سے پیار کرتا ہے. انڈے دیے تھے نا، جو پورے انڈے تھے اس کے بدلے پورے آئے، جو ٹوٹے تھے اس کے بدلے ٹوٹے انڈے آئے. آئیے میرے پیارے اسلامی بھائیوں، اب بیان ختم کرنے سے پہلے ایک اور پرابلم بھی ہے جو مال دیتے وقت، صدقہ دیتے وقت ہم گڑبڑ کر جاتے ہیں. اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے خود اس کے بارے میں ہماری رہنمائی فرمائی ہے. یہ حدیث پاک سن لیں کہ ایک مرتبہ ایک شخص بارگاہ رسالت میں حاضر ہوا. عرض کی کہ حضور قیامت کے دن کون سی چیز نجات دلائے گی؟ اللہ کے حبیب علیہ السلام نے فرمایا اللہ پاک کے ساتھ بد دیانتی نہ کرنا. تو اس نے کہا حضور اللہ پاک کے ساتھ بندہ کیسے بد دیانتی کر سکتا ہے؟ اللہ یعنی ہماری عام سی زبان میں اللہ سے بے ایمانی کیسے ہو سکتی ہے؟ اللہ سے بد دیانتی کیسے ہو سکتی ہے؟ تو پیارے آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ تم اللہ پاک اور اس کے رسول کی فرما برداری والا کام غیر اللہ کو راضی کرنے کے لیے کرو، یہ ہے بد دیانتی. بس ریاکاری سے بچتے رہو، کیونکہ ریاکاری شرک اصغر ہے، اور قیامت کے دن ریاکار کو 4 ناموں سے پکارا جائے گا. اے بدکار، اے دھوکے باز، اے کافر، اے نقصان اٹھانے والے، تیرا عمل خراب ہوا، تیرا اجر برباد ہوا، آج تیرے لیے کوئی حصہ نہیں. اے دھوکہ دینے کی کوشش کرنے والے، اپنا ثواب اس کے پاس تلاش کر جس کے لیے عمل کیا کرتا تھا. یہ بڑا مسئلہ ہے. اول تو نیکی ہوتی نہیں، نیکی ہو جائے تو چھپتی نہیں، بے چینی شروع ہو جاتی ہے. پتہ تو چلے نا ماں بدولت نے اتنے پیسے دیے ہیں، ذرا امام صاحب نام لے کے اعلان کرے نا. وہ پہلے زمانے میں کیا ہوتا تھا کہ بھائی وہ اخبار میں تصویر کھنچواتے تھے، بڑا مشکل ہوتا تھا، بڑے بڑے لوگوں کی آتی تھی. اب تو ہر بندے کے اپنا اخبار ہے. پہلے کہتے نیکی کر دریا میں ڈال، اب نیکی کر سوشل میڈیا پہ ڈال. ہر چیز ویڈیو بنانی ہے، ہر چیز کی تصویر بنانی، ہر چیز لوگوں کو بتانی کہ اتنا صدقہ دیا، اتنا خیرات دیا. وہ ابھی رمضان آئے گا، پہلے بھی ہوا تھا کہ راشن کا 1 بورا ہوتا تھا، وہ غریب کو 1 بورا 5 بندے مل کے دے رہے ہیں، سب سیلفی بنا رہے ہیں، دیکھو اس غریب کی ہم نے مدد کی ہے. اس کے دل پر کیا گزرتی ہوگی؟ نہ کرو ایسا.
एहसान नहीं जताना है। मैंने शुरू में बताया मेरा और आपका जब है ही कुछ नहीं तो एहसान किस बात का जताना। तो ये रियाकारी जो है ना, ये बड़ा खतरनाक वार है शैतान का। और सिर्फ ये सदका खैरात में ही, नमाज वाले को भी रियाकारी आती है। मैं तहज्जुद पढ़ता हूँ, मैं तो 5 टाइम नमाज बाजमात पढ़ता हूँ, क्यों बताना है भाई लोगों को? तहज्जुद तो अकेले में पढ़ी जाती है, आप दुनिया को बता रहे हैं, ठीक है ना। ऐसी हर रोजेदार, रजब शाबान रमजान के मैं रोजे रखता हूँ। किसने पूछा आपसे भाई? रोजा तो है ही ऐसी इबादत जब तक बताए ना पता नहीं चलती, मगर हमें पेट में दर्द शुरू हो जाता है, मैंने रोजा रखा है, सामने वाले को क्यों नहीं पता? चेक करो अपना दिल। हदीस पाक में नबी पाक ने जुमला छोटा नहीं फरमाया, अल्लाह से बददियानती है ये, अल्लाह के साथ बेईमानी हो गई ना। इबादत अल्लाह की कर रहे हैं, दिखा दूसरों को रहे हैं, और दूसरों को दिखाने के लिए कर रहे हैं, तो ये ना करें, कहीं ऐसा ना हो सारा सफर बेकार हो जाए। तो अल्लाह की राह में इस बार खर्च करें, दिल खोल कर करें, पूरा रमजान इबादत करें, मगर रियाकारी से बचें। अच्छा, अब आखिरी बात, रियाकारी वाली बात हो या इस तरह की कोई भी बात हो ना, इतना मरदूद है शैतान, जब ऐसी बात करते हैं ना तो हमें कोई और बंदा याद आता है। हाँ यार, ये हजरत सही कह रहे हैं, वो फला आदमी ना जब भी चंदा देता है ऐलान करवाता है, बहुत बड़ा रियाकार है। भाई किसी और के लिए मैं नहीं कह रहा, अपने आप को चेक करो, वो किस नीयत से कर रहा है वो जाने, उसका रब जाने। बात सूरतों में ऐलान करने की इजाजत है। अब मिसाल के तौर पर मैं यहाँ ऐलान करूं कि भाई मैं 500 रुपए दे रहा हूं, आप सब भी दें, तो मेरी नीयत क्या है कि मुझे देखकर हो सकता है कुछ और भी दे दें, तो मुझे सवाब मिलेगा। इन्नमल आमालो बिन्नियात। हम अपने दिल से पूछने में क्यों ऐलान कर रहा हूं, सामने वाले का दिल चेक मत करना। तो रियाकारी से बचें, दिखलावे से बचें, और जब भी किसी की मदद करें ना, एहसान न जताएं। ये बहुत बड़ा मसला है। कुरान कहता है या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तुबतिलू सदक़ातिकुम बिलमन्नि वल अदा। ऐ ईमान वालों, अपने सदके बातिल ना करो, एहसान जताकर, तकलीफ पहुंचाकर। हाँ भाई, याद है ना, नौकरी करने आया था मेरे पास, 2 पट्टी के चप्पल पहनकर आया था, आज मोटरसाइकिल वाला हो गया, मेरा एहसान याद है? भूल तो नहीं किया, मैंने कर्जा दिया था, ठेला लगाता था, दुकान वाला हो गया। तेरी बहन की शादी के वक्त तू मेरे पास आया था, मैंने तेरे को कर्जा दिया था। तौबा तौबा तौबा। जो ये करता है वो सोचे वो कितनी तकलीफ पहुंचाता है उस गरीब आदमी को। अरे मेरे पास था क्या, अल्लाह की मेहरबानी थी तो मैंने इसकी मदद की है, मैं भी तो किसी के दरवाजे पर मदद लेने जा सकता था। कभी जिंदगी में एहसान मत जताना, एहसान जताने से उसको तकलीफ पहुंचती है, तुम्हारा सदका भी जाया हो गया। मैंने उम्रा करवाया था, मैंने इसको हज करवाया, मैंने कुछ नहीं किया यार, अल्लाह ने दिया तो सब हुआ है। हमारे बुजुर्ग कैसे मदद करते थे, कभी कभी ऐसे भी किया करो कि जिसकी मदद की ना उसको पता भी ना चले कि मदद किसने की है। हाँ, उसको पता भी ना चले, खुफिया तौर पे उसके पास मदद पहुंच जाया करती थी। हम तो जनाब बोलते भाई पैसे मैंने दिए, रोज नमाज के बाद दुआ करना मेरे लिए, उसकी ड्यूटी लगा देते हैं। अरे वो दुआ करे ना करे, क्यों जता रहे हो, अल्लाह तो देख रहा है ना। अल्लाह ने कबूल कर लिया, तुम्हारे वारे न्यारे हो जाएंगे। दुआएं लेने वाले बनो, हाय लेने वाले ना बनो। तो आए मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों, सारा माल किसका है? अल्लाह का है। जो दिया वो किसने दिया? रब ने दिया, मेरा कुछ भी नहीं है। पहले तो ये जहन बनाओ, और फिर अल्लाह ने दिया है ना तो खर्च करें, अपने गरीब रिश्तेदारों को दें, दीगर मुसलमान भाइयों की मदद करें। माह रमज़ान में अपने दस्तरखान के साथ साथ कोई एक दस्तरखान अच्छा कर दें, उनके दस्तरखान पर भी खाना पहुंच जाए। ये रोडों पर जो बहुत सारे लोग बांटते हैं, उससे बेहतर ये कि किसी गरीब के घर में पहुंचा दें। रोड पर तो बहुत सारे लोग खा लेते हैं, मगर हमारे घर में बहनें, उन तक तो नहीं पहुंचता ना सामान, तो किसी एक रिश्तेदार, किसी एक गरीब के घर तक पहुंचाने का इंतजाम करें। और उसके बाद अपनी ज़कात में अपनी दावत इस्लामी को याद रखें, जो दीन मतीन का इतना बड़ा काम पूरी दुनिया में कर रही है। हमारे मदरसतुल मदीना और जामियतुल मदीना में हैं, जिसमें बच्चे और बच्चियां बगैर फीस के कुरान पाक पढ़ रहे हैं, दरस निज़ामी कर रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह 1 लाख से ज़्यादा हाफिज़ कुरान दावत इस्लामी ने पाकिस्तान में इस उम्मत को अता फरमा दिए हैं। कराची के बुजुर्ग बैठे हैं, एक इशारा करूंगा, मेरी बात समझ जाएंगे। मैं जब छोटा था, आज से 30 साल पुरानी अगर बात करें, तो कराची में तरावी पढ़ाने के लिए हाफिज कुरान नहीं मिलता था, पंजाब से बुलाना पड़ता था। ऐसा ही है। और आज मुझे बताओ कराची में कौन सी गली है जहाँ तरावी नहीं हो रही है, कौन सी बिल्डिंग है जहाँ तरावी नहीं? एक एक बिल्डिंग में 3-3 तरावियां हो रही। कैसे हो रही है भाई? हाफिज कोई दरख्त में उगे हैं, किसी फसल में निकले हैं? ये दावत इस्लामी के मदरसे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह 1 लाख से ज्यादा हाफिज कुरान दावत इस्लामी ने बना दिए। कुरान की खिदमत का कैसा निजाम बनाया, हजारों बच्चों और बच्चियों ने दरस निजामी कर लिया। 150 के करीब इंग्लिश मीडियम स्कूल बना दिए। 34,000 बच्चे और बच्चियां उसमें दुनियावी तालीम के साथ साथ दीनी तालीम हासिल कर रहे हैं। साल की 600 के करीब मस्जिदें दावत इस्लामी मुल्क और बैरून मुल्क में बना रही है। आजकल चैनल पर जो बेहयाई और फहाशी है, किसी को बताने की जरूरत नहीं है, मगर एक चैनल ऐसा है जिसको
دیکھ کر غیر مسلم مسلمان ہو رہے ہیں, بے نمازی نمازی بن رہے ہیں, شرابی شراب چھوڑ رہے ہیں. ارے چینل دیکھ کر رقص و سرور کی محفل سجدے تو سنی ہوں گی, مگر یہ کیسا چینل آیا جس کو دیکھ کر مدینے کی یاد میں آنسو بہ رہے ہیں, اللہ کے خوف سے دل لرز رہے ہیں, لوگ گناہوں سے توبہ کر رہے ہیں, ماں باپ کا ہاتھ چوم رہے ہیں, صرف اردو زبان میں نہیں, انگلش زبان میں, پھر اس کے بعد بنگلہ زبان میں, اب جناب عربی زبان میں یوٹیوب پر مدنی چینل شروع کر دیا. بچوں کی نفسیات کے مطابق بچوں کے پروگرام کڈز مدنی چینل شروع کیا گیا, اور اس کے بعد جب کارٹونز کے ذریعے بے حیائی پھیلائی جا رہی ہے, کارٹونز کے ذریعے اب جناب بچوں کے ساتھ ان کو غلط رسم و رواج سکھائے جا رہے تھے, تو اس کو کاؤنٹر کرنے کے لیے دعوت اسلامی نے اینیمیٹڈ خاکے بنائے, اپنے اسلامک کارٹونز بنائے, اور اب وہ کارٹونز بھی کئی زبانوں میں الحمدللہ شائع کیے جا رہے ہیں. اور آپ کو جان کر خوشی ہوگی اس کی پذیرائی کیسے ہے. کبھی موقع ملے تو یوٹیوب پر کڈز لینڈ مدنی چینل کو سرچ کیجئے گا, ہمارے ایک ایک کارٹون کے کلپ کو 50 ملین لوگوں نے دیکھا ہے. 50 ملین کا مطلب 5 کروڑ لوگ ہوتے ہیں, 40 ملین کا مطلب 4 کروڑ لوگ ہوتے ہیں. تو دنیا بھر کے بچے دیکھ رہے ہیں, وہ دین سیکھ رہے ہیں. کون سا میدان ہے جس میں دعوت اسلامی لا دینی قوتوں کا مقابلہ نہیں کر رہی. اور آگے چلیں, اب جب فلاحی کام کی بات کرتے ہیں, آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی دکھیاری امت کی بات کرتے ہیں, تو کس موقع پر دعوت اسلامی نے خدمت نہیں دی. 2005 میں زلزلہ آیا, کشمیر میں زلزلہ آیا, اس زمانے میں بھی دعوت اسلامی والوں نے وہاں جا کر کروڑوں روپے کی امداد کی. اور جب 2019-20 میں کووڈ آیا, 1 کروڑ کے قریب مسلمانوں تک کھانا پانی اور راشن پہنچایا گیا, کروڑوں روپے کی امداد کی گئی. اس کے بعد 2022 میں جب سیلاب آیا, 3.5 ارب کے قریب روپے اور سامان وہاں تقسیم کیا گیا. ایک نیا کام FGRF کے تحت ہو رہا ہے جو شاید کراچی والوں کو نہیں پتا. اے کراچی والوں, ہم بڑے سکون میں ہیں, ہمارے سندھ کے بھائی اب تک ڈوبے ہوئے ہیں. لوگ سمجھتے سیلاب ختم ہو گیا, اب بھی لاکھوں لوگوں کے گھروں میں پانی موجود ہے, ابھی بھی لاکھوں ایکڑ زمین پر پانی موجود ہے. ہماری ٹیم جب وہاں گئی اور جا کر دیکھا کہ 6 مہینے ہو گئے, اب تک پانی نہیں نکلا ہے. جتنا سوکھنا تھا سوکھ گیا, جتنا نکلنا تھا نکل گیا, اب نہیں نکل رہا. اور نہیں نکلے گا تو ان کے گھر کیسے آباد ہوں گے. ہاسپٹلز میں پانی, مسجدوں میں پانی, قبرستان میں پانی. اب فیصلہ کیا گیا کہ ہم پمپ لگاتے ہیں اور ان کا پانی باہر نکالتے ہیں. آپ کو یاد ہوگا ایک بار کراچی میں بارش ہوئی تھی تو یہ پورا خارا در کا ایریا پانی سے بھر گیا تھا, اور پانی ایک ہفتہ رہا تھا تو اس پانی میں بدبو اور گندگی کا عالم کیا تھا. ادھر بھی دعوت اسلامی والوں نے پمپ لگائے تھے, مگر ادھر 6 مہینے ہو گئے ہیں, وہ پانی نہیں نکلا ہے. آپ کو جان کر خوشی ہوگی, اب تک 5 ارب گیلن پانی دعوت اسلامی والے نکال چکے ہیں. تقریباً 30,000 ایکڑ سے زیادہ زمین ہم نے پانی سے فارغ کر دی ہے. قبرستان پانی سے فارغ ہو گئے, اسکولیں, مسجدیں, ہاسپٹل, الحمدللہ لوگ اپنا کام کاج کرنے لگ گئے. مگر اب بھی یہ کام جاری ہے, اب بھی ہمارے پمپ لگے ہوئے ہیں, اب بھی لاکھوں روپے کا ڈیزل روزانہ کی بنیاد پر بھیجا جا رہا ہے تاکہ ہمارے مسلمان دکھیارے بھائیوں کا پانی نکلے. ابھی یہ کام جاری تھا کہ ترکیہ میں زلزلہ آ گیا, شام میں زلزلہ آیا. دعوت اسلامی والے صبح و شام وہاں بھی کام کر رہے ہیں. ہم نے الحمدللہ اب ایک اور کانٹریکٹ سائن کیا ہے ترکی گورنمنٹ کے ساتھ مل کر کہ ہم اب کنٹینر دے رہے ہیں. کنٹینر ہاؤسز کہلاتے ہیں. ایک ایسا کنٹینر وہاں بنتا ہے جس میں 2 بیڈ روم, 1 باتھ روم اور چھوٹا سا کچن ہوتا ہے, کیونکہ ان لوگوں کو تقریباً 1.5 سے 2 سال کنٹینر میں رہنا پڑے گا تب جا کے یہ عمارتیں بنیں گی. تو الحمدللہ اب ہم نے کنٹینر دینا شروع کر دیے ہیں, آرڈر دے دیا ہے. تھوڑے دنوں بعد آپ مدنی چینل پر سوشل میڈیا پر دیکھیں گے ایک ایسی بستی آباد ہوگی ترکی میں کہ جہاں FGRF کے کنٹینر ہوں گے, اور ہم صرف کنٹینر کھانا اور راشن نہیں دیتے, ہم ساتھ دین بھی سکھاتے ہیں, ہم سنتیں بھی سکھاتے ہیں, ہم نماز بھی پڑھواتے ہیں. ہم نے الحمدللہ اسی کنٹینر کی بستی میں مسجد بنانے کا بھی پلان کر لیا ہے. قرآن بھی پڑھائیں گے, نماز بھی پڑھائیں گے, اور روزانہ کی بنیاد پر کھانا بھی کھلائیں گے. یہاں میں یہ بھی اشارہ کر دیتا ہوں کہ کچھ لوگ ماشاءاللہ اپنے طور پر اپنی NGO بنا کر یا اپنے طور پر غریبوں کو راشن دے رہے ہوتے ہیں. بالکل دیجئے, بہت اچھا کام ہے, لیکن اگر یہی کام آپ دعوت اسلامی کے ساتھ کر لیں گے نا, ہم راشن بھی دیں گے, ان کو اجتماع میں بھی لے آئیں گے, ان کے بچوں کو مدرسہ بھی لے جائیں گے, جن کو راشن دیتے ہیں ان کا ڈیٹا رکھتے ہیں تاکہ ان کے گھر کی خواتین بھی دین سیکھ لیں. تو الحمدللہ راشن تو پہنچے گا, آپ کے دعوت اسلامی کے ذریعے کرو گے تو دین بھی پہنچے گا, سنتیں بھی پہنچیں گی, ایک عقیدہ بھی پہنچے گا, ان کا ایمان بھی محفوظ ہو جائے گا. تو یہ ہے ہماری دعوت اسلامی. کس کس شعبے کی بات کروں, ویسے سچی بات یہ ہے اگر آپ دنیا بھر کی تنظیموں پر نظر دوڑائیں نا تو آپ کو کئی ایسی تنظیمیں ملیں گی. کچھ تنظیمیں ملیں گی جو صرف مدرسہ چلاتی ہیں, کچھ تنظیمیں ملیں گی جو صرف اسکولیں چلاتی ہیں, کچھ تنظیمیں ملیں گی جو میڈیا کو دیکھتی ہیں,
हैं, कुछ तंजीमें मिलेंगी जो जनाब वेलफेयर का काम करती हैं, कोई तंजीम ऐसी नहीं मिलेगी जो एक ही तंजीम हो और वो सारे काम कर रही हो। ये अल्लाह की रहमत से फैजान अमीर अहले सुन्नत है कि दावत इस्लामी 100 से ज्यादा शोबाजात में, 150 से ज्यादा मुल्कों में दीन मतीन का पैगाम आम कर रही है। कौन सा दिन गुजरता है जब खबर नहीं आती कि गैर मुस्लिम बैरून मुल्क में मुसलमान हो रहे हैं, कहीं गैर मुस्लिमों की इबादत गाह खरीद कर मस्जिद बनाई जा रही है। जरा सोचो तो सही कि जिस बिल्डिंग में, जिस इमारत में अल्लाह ना करे शैतान की पूजा होती हो और शिर्क होता हो, अल्हम्दुलिल्लाह अब वहां रहमान को सजदे हो रहे हैं, वो मस्जिद में कन्वर्ट हो चुकी है। ये एक दो नहीं है, अकेले में मुझसे कोई मिल ले, हम आपको बताएंगे कि पूरी दुनिया में ऐसी कितनी गैर मुस्लिमों की इबादत गाहें हैं जो दावत इस्लामी ने बदल कर रख दी। ऐसा इनकलाब ये फकत दावत इस्लामी के प्यारे माहौल में मिलता है। सच्ची बात बताऊं, ये मेरे और आपके पैसों के नसीब जागते हैं, मेरे और आपके माल के भाग जागते हैं कि वो दीन के इतने बड़े काम में सर्फ हो जाएं। तो ऐ मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों, इस बार अपनी दावत इस्लामी का साथ जरूर देना, इस बार दिल खोल कर साथ देना और अपनी ज़कात, अपने अतियात, अपना फितरा जरूर देना। एक और बात कर देता हूं, क्योंकि हम आजकल डोनेशन के लिए लोगों के पास जा रहे हैं, एक अजब सा मिसकंसेप्शन बन गया है कि जनाब दावत इस्लामी बहुत अच्छी तहरीक है, दावत इस्लामी बहुत बड़ा काम कर रही है, मगर दावत इस्लामी वालों के पास पैसे भी बहुत हैं, तो इसलिए बेहतर है किसी और को दे दो। हमारे इज्तिमा में आने वाले हम अमीर अहले सुन्नत के मुरीद दावत इस्लामी, उनके बच्चे दावत इस्लामी के मदरसों से पढ़े और वो कहते हैं यार अपनी ज़कात का थोड़ा हिस्सा देते हैं दावत इस्लामी को, बाकी हम दूसरी जगह दे देते हैं। तो अब हमारा हाल पता क्या हो गया है, ये जब से होना शुरू हुआ है, पता नहीं किसने ये हवा फैलाई है कि एक गांव था, एक वाकये से बात समझ आ जाएगी। उस गांव में दूध की कमी हो गई, तो गांव के चौधरी साहब ने कहा ऐसा करते हैं, एक बड़ा सा घड़ा खोदते हैं, कुआं बनाते हैं और सारे गांव वाले एक एक दूध का गिलास उसमें डाल दें, तो वो घड़ा भर जाएगा, तो फिर जिसको दूध चाहिए होगा उसमें से बांट देंगे। एक बंदे ने सोचा यार सारा गांव दूध डालेगा, मैं एक गिलास पानी डालूंगा तो क्या फर्क पड़ेगा। जाकर चुपके से पानी का गिलास डाल के आ गया। सुबह हुई और जब उस घड़े में देखा तो पूरा घड़ा ही पानी से भरा हुआ था। बात आई समझ में? हर बंदे ने क्या सोचा, मेरे पानी के गिलास से क्या होगा। तो अभी दावत इस्लामी के साथ भी यही हो रहा है, सभी पानी का गिलास डाल देते हैं, मेरे पानी के गिलास से क्या होगा, बाकी लोग दे देंगे। तो प्यारे भाई, दावत इस्लामी के पास यकीनन बहुत चंदा आता है, मगर अखराजात कितने हैं। इस वक्त दावत इस्लामी के सिर्फ पाकिस्तान में 44,000 से ज्यादा अजीर हैं, एम्प्लॉइज हैं। 105 करोड़ रुपए सिर्फ माहाना सैलरी है। तनख्वाह कितनी है? 105 करोड़, 1 अरब 5 करोड़ हर महीने तनख्वाह देनी होती है हमें। मैं अल्हम्दुलिल्लाह ऐसे भी आशिकान रसूल को जानता हूं जो कहते हैं दावत इस्लामी के इतने एहसान हैं कि मैं पूरी ज़कात दावत इस्लामी को दे देता हूं और अपने गरीब रिश्तेदारों को मैं सदका खैरात से देता हूं, और भी देना भाई, तो ज़कात यहां दे देता हूं तो 100% मुझे पता है कि शरई तकाज़ों के मुताबिक मुफ्तियाने किराम से पूछ कर अदा हो जाती है, तो मेरा फर्ज अदा हो जाता है, बाकी मैं नफली सदकात से अपने रिश्तेदारों की मदद करता हूं। तो इस बार इंशाअल्लाह नियत करें दावत इस्लामी को